अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। आज इमरान खान साहब से उनकी दो बहनों की मुलाकात हुई और वकील फैसल मलिक साहब से मुलाकात हुई। उस मुलाकात के बाद जो ख़बरें आ रही हैं उसमें सबसे बड़ी खबर तो ये है कि उनकी जो इमरान खान साहब की बहन है नूरी नियाज़ी साहिबा, उन्होंने बाहर निकल के एक तो फैसल मलिक साहब के साथ खड़े होकर जो टॉक की, उसमें तो ऐसी कोई बात नहीं थी, लेकिन उससे पहले जब वो निकली तो उन्होंने डिजिटल मीडिया के एक नुमाइंदे के सवाल के जवाब में एक ऐसा तासुर दिया जिससे ये लग रहा है कि शायद इमरान खान साहब ने सुहेल आफरीदी साहब को इस्लामाबाद की तरफ मार्च की तारीख की का पैगाम जो है वो भिजवा दिया है। मेरी इस हवाले से सुहेल आफरीदी साहब के जो करीबी लोग हैं उनसे भी बात हुई है, वो क्या कह रहे हैं उस पर भी मैं आपको बताता हूँ। और इमरान खान साहब ने यानी एक पैगाम की तो यानी तस्दीक कर दी गई है कि इमरान खान साहब ने सुहेल आफरीदी को ये पैगाम भिजवाया है कि आप दबाव बढ़ाते चले जाएं। और सुहेल आफरीदी इस हवाले से जो उनकी हिकमत अमली है वो भी बड़ी वाज़ेह है। आपने देखा कि सुहेल आफरीदी जो हैं उन्होंने जो पहली तकरीर की वो इंतहाई जारहाना थी, और सुहेल आफरीदी इमरान खान साहब के इतने वफादार खिलाड़ी हैं कि जैसे ही उनके नाम का ऐलान हुआ तो आपने देखा कि किस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, किस तरह से धमकियां दी गई, किस तरह से वज़रा आके बैठ गए और उन्होंने कहा कुछ भी हो जाए लेकिन सुहेल आफरीदी को अब वज़ीर आला नहीं बनने दिया जाएगा। फिर मौलाना फजल रहमान को चाबी दी गई, मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने भाई को नामज़द कर दिया। फिर ये इनके सुहेल आफरीदी साहब का, फिर आपने देखा गवर्नर जो हैं उन्होंने एतराज़ लगा दिया। पहले वो इस्तीफ़ा एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे अली अमीन गंडापुर साहब का, फिर एतराज़ लगा दिया, फिर उनको तलब कर लिया, फिर मामला अदालत में ये ले गए और उनका हलफ भी अदालत के हुक्म पर हुआ। और फिर उनके इलेक्शन को कलअदम करवाने के लिए और उनका हलफ रुकवाने के लिए एक दरख्वास्त मौलाना फजल रहमान के भाई मौलाना लुत्फ़ुर रहमान भी लेकर गए, लेकिन उनको भी मुंह की खानी पड़ी। और मौलाना फजल रहमान को जितना नुकसान इस अमल ने पहुंचाया है किसी और चीज़ ने उनको नुकसान नहीं पहुंचाया। यानी इसमें तो मौलाना फजल रहमान मुकम्मल तौर पर एक्सपोज हो गए। मुकम्मल तौर पर एक्सपोज का जो उर्दू लफ्ज़ है वो, क्योंकि बहुत से लोग फिर माइंड कर जाते हैं कि ये लफ्ज़ मुनासिब नहीं है, तो मैं इंग्लिश वाला यूज़ कर लेता हूँ कि मौलाना मुकम्मल तौर पर एक्सपोज हो गए और कोई पीछे बचा नहीं है मौलाना का, कोई भरम, कोई साख, कोई पर्दा, कोई नकाब बचा नहीं है, मुकम्मल तौर पर वो बेनकाब हो गए। उसके बाद भी आपने देखा कि सुहेल आफरीदी ने वफाकी के पहले ही जो मीटिंग है उसमें ना जाने का फ़ैसला किया। उसके बाद उन्होंने जो पहला बाज़ाब्ता इजलास किया उसमें उन्होंने बड़े बड़े ऐलानात कर दिए, जिसमें अरशद शरीफ साहब जो है उनके नाम पर यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान हो या 8 फरवरी के इलेक्शन की धांधली में मुलविस ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ कार्रवाई का मामला हो, सारी चीज़ें उन्होंने की। फिर इसी तरह से उनसे मुलाकातें की कोशिश की गई, उन्होंने उन मुलाकातों से भी इनकार किया। और इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को भी ख़त लिखा, इस्लामाबादी कोर्ट में पिटीशन भी की और उस पिटीशन पे परसों समाअत भी है। फिर उन्होंने असम्बली का इजलास बुला लिया, वहाँ पे कल सख्त तकारीर हुई और वहाँ पे एक करारदाद भी जो है वो पास की गई। फिर आपने देखा उन्होंने वफाक ने जो पुरानी गाड़ियाँ, बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ दी KPK को, वो उन्होंने वापस कर दी और कहा कि ये हमारे शोहदा की तज़हीक है और हमारी पुलिस की तज़हीक है कि आप उनको इस्तेमाल शुदा जो है वो पुरानी गाड़ियाँ दें। तो उसके साथ ही उन्होंने अवाम में जाने का फ़ैसला किया और उन्होंने 23 अक्टूबर को बरोज़ जुमा चारसदा में जिरगा होने जा रहा है और 24 बरोज़ हफ्ता जो है वो खैबर में बहुत बड़ा जिरगा होने जा रहा है। अच्छा, ये है तो जिरगा इसको नाम दिया गया है, लेकिन इतला ये है कि ये जलसा होगा और इसमें हज़ार हा कबायली लोग होंगे और ये कबायली इलाकों में शायद अब तक का होने वाला सबसे बड़ा जलसा हो कि इतना बड़ा जलसा पहले नहीं हुआ होगा। अब इस हवाले से वो कितने कामयाब होते हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा जब जिस दिन ये प्रोग्राम होगा। और फिर 25 को कर्क में जो शाहिद खटक साहब मेज़बानी कर रहे हैं और वहाँ पे भी एक शायद सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो जलसा करने जा रहे हैं और इसमें ज़ाहिर इसमें भी सख्त तकरीर होंगी और इसमें तकरीर तो होंगी, लेकिन इस सब का मकसद अवामी राब्ता मुहिम है। इस सब का मकसद लोगों को मोटिवेट करना है, इस सब का मकसद लोगों के अंदर एक मोमेंटम पैदा करना है। और एक चीज़ आप देखें कि सुहेल आफरीदी साहब जब से आए हैं तो PTI का सोशल मीडिया जो है वो एक हो चुका है। पहले बड़ी तकसीम आ गई थी, ग्रुपिंग हो गई थी, जो अली अमीन गंडापुर साहब के साथ एक ग्रुप खड़ा हुआ था लेकिन अक्सरियत लोग खिलाफ खड़े हुए थे। और अब सोशल मीडिया के ऊपर सुहेल आफरीदी साहब के खिलाफ एक भी इख्तलाफी आवाज़ नहीं है। फिर ये जो उनके बारे में एक तासुर बनाया जा रहा है कि उनका
صوبے کی گورننس پر کوئی وہ نہیں ہے، فوکس نہیں ہے، اور رانا سنولا نے جس طرح سے کہا کہ وہ کوئی آئین اور قانون کی بات نہیں کر رہے اور گورننس پہ فوکس نہیں کر رہے، پہلے دن سے ہی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ گورننس پر بھی فوکس کر رہے ہیں، صوبے کی صورتحال پر بھی فوکس کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے دباؤ بھی بڑھاتے چلے جا رہے ہیں۔ اور یہ ابھی جو وہ 3 جلسے کرنے جا رہے ہیں، میری اطلاع یہ ہے کہ اس کے بعد اگلے جلسوں کی تاریخ وہ دے دیں گے۔ اب سوال یہ ہے، باقی چیزیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں، جو سب سے زیادہ آپ جاننا چاہ رہے ہوں گے اس پہ پہلے بات کر لیتے ہیں، آپ کو انتظار نہیں کرواتے، کہ کیا عمران خان صاحب نے تاریخ بھجوا دی ہے سہیل آفریدی صاحب کو۔ میں نے اس حوالے سے سہیل آفریدی صاحب کے جو ان کے بہت ہی قریب لوگ ہیں ان سے پوچھا ہے، انہوں نے کہا کہ وہ بہرحال اس چیز کی آن ریکارڈ یا آف دا ریکارڈ بھی وہ اس کی تصدیق نہیں کر رہے۔ وہ اس کی وجہ بھی سمجھ آتی ہے، ظاہر ہے وہ اپنی ایک ذمہ داری جو ان کی ایک پوزیشن، ذمہ دار ان کی پوزیشن ہے، اس کا تقاضا بھی یہ ہے کہ اگر ان تک تاریخ پہنچ بھی گئی ہے تو وہ ابھی میڈیا کو اس تاریخ کو ڈسکلوز نہ کریں۔ لیکن انہوں نے ایک چیز کی مجھے تصدیق کی ہے، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے یہ پیغام بھجوایا ہے کہ سہیل آفریدی کو کہو کہ اور زیادہ دباؤ بڑھاتا رہے اور بڑھاتا چلا جائے، اور عمران خان صاحب نے سہیل آفریدی کے اب تک کے جو اقدامات ہیں ان پہ اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ اور پھر میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ تمام چیزیں کر رہے ہیں جو پچھلے 2 سالوں میں عمران خان صاحب کی جو ڈائریکشنز آتی رہیں اڈیالہ سے، اور خاص طور پہ 8 فروری کے بعد سے جتنی ڈائریکشنز ان کی آتی رہیں کے پی کے گورنمنٹ کے حوالے سے، تو ایک نا پی ٹی آئی کے ایک رہنما ہیں جن کے پاس ایک پوری لسٹ ہے کہ عمران خان صاحب کے اب تک جیل سے آنے والی وہ ڈائریکشنز جن پہ عمل درآمد نہیں ہوا، ان میں سب سے زیادہ عمران خان صاحب کی ڈائریکشنز جو تھیں جن پہ عمل درآمد نہیں ہوا تھا وہ کے پی کے حوالے سے تھیں، جو کے پی کے گورنمنٹ سے متعلق تھیں۔ لیکن میری پی ٹی آئی کے اس رہنما سے کل رات ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہ جتنی ڈائریکشنز تھیں کے پی کے حوالے سے جن پہ اب تک عمل درآمد نہیں ہوا تھا، ان میں سے 70 to 80% چیزوں پہ اقدامات شروع کر دیے سہیل آفریدی نے، اور انہوں نے کہا کہ وہ اگلے ہفتے 10 دن میں شاید 100% کو ٹچ کر جائیں، اور وہ تمام چیزیں جو عمران خان صاحب کی ڈائریکشنز تھیں کے پی کے حوالے سے، گورنمنٹ کے حوالے سے، ان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا، 100% کے اوپر کام جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اب جو سہیل آفریدی صاحب کے قریبی لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ مومنٹم عمران خان نے کہا کہ بڑھائیں، اور مومنٹم ہم بڑھانے جا رہے ہیں، عوامی رابطہ مہم ہم تیز کر رہے ہیں، یوتھ کو ہم آن بورڈ لے رہے ہیں، اسٹوڈنٹس کو ہم آن بورڈ لے رہے ہیں، جرگوں کو ہم آن بورڈ لے رہے ہیں۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ سب کچھ جو عمران خان ہم سے کروا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا یہ عمران خان ہم سے کیوں کروا رہے ہیں؟ انڈرسٹوڈ ہے نا کہ عمران خان ہمیں کوئی کال دینے جا رہے ہیں۔ اچھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تاریخ، ان کے قریبی جو ایک شخصیت ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تاریخ نہیں آئی، لیکن کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے پورا پلان سہیل آفریدی صاحب کو بھجوا دیا ہوا ہے، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوگی تو عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد وہ اس تاریخ کا اناؤنس کریں گے۔ اور یہ ایک حکمت سمجھ بھی آتی ہے کہ شاید تاریخ پہلے نہ بتائی جا رہی ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہو کہ آپ تیاری تو شروع کر دیں کہ آپ نے اسلام آباد آنا ہے، لیکن تاریخ جو ہے وہ میں کسی موقع کے اوپر آپ کو بتا دوں گا، بھجوا دوں گا، اور اگر میں نہ بھجوا سکا تو پھر شاید عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہو کہ اس ڈیوریشن میں آپ نے مناسب تاریخ سمجھ کے اور کال دے دینی ہے۔ کیونکہ ابھی آپ رانا سنولا صاحب نے عاصمت شرازی صاحب کے پروگرام میں کہا کہ ان کے حوالے سے جو خدشات ہیں سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے وہ اس لیے موجود ہیں کہ سہیل آفریدی جو ہیں انہوں نے یہ الزام لگایا رانا سنولا نے کہ جب 24 نومبر والی کال تھی تو اور اکتوبر والی کال تھی تو اس میں ایک گروپ تھا، جو گروپ جو ہے وہ پولیس والوں پہ شیلنگ کر رہا تھا جواب میں، اور جو فائرنگ کر رہے تھے، یہ الزام لگایا رانا سنولا نے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس گروپ کا، اس اسکواڈ کا کو جو لیڈ کر رہے تھے وہ سہیل آفریدی صاحب تھے۔ تو یہ رانا سنولا صاحب کا یہ کہنا ہے۔ دیکھیں، خوف تو ہے رانا سنولا کی، جو اب آپ باڈی لینگویج دیکھتے ہیں جب وہ اس طرح کا ذکر کر رہے تھے سہیل آفریدی کا، تو ان کے چہرے کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو خوف نظر آئے گا کہ وہ خاصے خوف زدہ تھے جب وہ سہیل آفریدی کا اس طرح سے سہیل آفریدی کا ذکر کر رہے تھے، کیونکہ سہیل آفریدی نے اب تک جو جارحانہ اننگز کھیلی ہے اس میں تو وہ کہیں پہ بھی کمپرومائز کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔